अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं आपकी दोस्त साइमा शेख हमारे यूट्यूब चैनल द मास्टर में आपका इस्तकबाल करती हूँ। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम एक्सप्लेनेशन स्किल का प्लान देखने वाले हैं, तो चलिए एक्सप्लेनेशन स्किल का प्लान देखते हैं। सबसे पहले तो जैसा कि हमने इंट्रोडक्शन स्किल में देखा था, नाम वगैरह जो लिखते हैं वो सेम रहेगा। प्रोसीजर के पहले नाम लिखा जाता है, फिर ये देखिए नाम, फिर मजमून, जमात, तारीख और वक्त, इस तरह से ये लिखा जाता है। उसके बाद ये उन्वान भी लिखा जाता है। तो चलिए देखते हैं, आगे बढ़ते हैं। उसके अज्जा कौन कौन से हैं। उसके जो अज्जा है मीन्स कंपोनेंट्स है उसके, तमहीदी बयान का इस्तेमाल मीन्स के जो हम जैसे इंट्रोडक्शन करते हैं कि आज हम ये पढ़ेंगे, आज हम ये देखने वाले हैं, हमारे सबक का नाम ये है, तो पहले इसका इस्तेमाल यानी कि ये बताना ज़रूरी होता है। फिर उसके बाद एक्सप्लेनेशन स्किल में जो कंपोनेंट्स होता है, दूसरा जो उसका अज्जा होते हैं उसके, दूसरा होता है मिसाल उसूल, मिसाल का इस्तेमाल करना। ये भी एक जिसे हम एग्जाम्पल रूल एग्जाम्पल कहते हैं। उसके बाद वजाहती कड़ियों का इस्तेमाल जिसे हम लिंकिंग वर्ड्स कहते हैं, उसका भी ये इस्तेमाल यहाँ पे होता है, वो भी चेक किया जाता है। फिर समय व बसरी वसाइल का इस्तेमाल यानी कि एवियर्स का इस्तेमाल जिसे कहते हैं, वो यहाँ पर कितना हुआ, कैसे किया गया, ये भी उसका एक कंपोनेंट्स है। आपको तो ये सब पता होगा क्योंकि हमने एक्सप्लेनेशन स्किल में ये तमाम कंपोनेंट्स देख चुके हैं। फिर उसके बाद है इस्तिलाहात की वजाहत। फिर वजाहत में रवानी मीन्स हमने वही देखे थे पिछले उसमें वीडियो में, जो कंटिन्यूटी, फ्लुएंसी वगैरह। फिर है मंसूबा की तकरार जिसे हम प्लान रिपीटेशन कहते हैं। फिर आता है इख्तितामी बयान का इस्तेमाल के, इख्तिताम कैसे किया गया, इस तरह से। वजाहत के बाद तलबा के जो अभी एक्सप्लेनेशन स्किल में हमने समझा है उसको इख्तिताम पर कैसे पहुंचाए। फिर सवाल के ज़रिए तलबा की समझ की जांच। फिर ये सवालात पूछते हैं कि हमने जो पढ़ा है वो किस हद तक उनको समझ में आया, उनके जवाबात से हमें पता चलता है। तो चलिए अब हम इसका जो असल प्लान है वो देखते हैं। पहले नंबर शुमार, फिर मौलिम या मौलमा की कारकर्दगी, फिर आता है तलबा की कारकर्दगी और फिर आता है अज्जा। तो देखते हैं, हम शुरू करते हैं। आज हम बहुत दिलचस्प सबक पढ़ने वाले हैं। यहाँ पे मौलमा कहती है कि आज हम बहुत ही दिलचस्प सबक पढ़ने वाले हैं। हमारे सबक का नाम है हरकत और हरकत की किस्में। ये सबक हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखता है। अगर हम नज़र डालें तो रोज़मर्रा ज़िंदगी में हमें बहुत सी चीज़ें हरकत करती हुई नज़र आती है। मौलमा मतलब जब अपने, जैसे हमने यहाँ पे देखे कि तमहीदी बयान का इस्तेमाल, तो यहाँ मौलमा तमहीदी बयान का इस्तेमाल करती है। कहती है कि आज हम हरकत और हरकत की किस्में पढ़ने वाले हैं। फिर वो उसको हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी से उसका ताल्लुक़ बयान करते हुए हरकत की तरफ उसका वो जाती है। फिर वो मिसालें देती है। जैसे मिसाल के तौर पर बच्चे फुटबॉल खेल रहे हैं, बॉल को पैर से मारते हुए एक जगह से दूसरी जगह ले जा रहे हैं। मौलमा कहती है कि यहाँ बच्चों के साथ साथ फुटबॉल भी हरकत करता हुआ हमें दिखाई देता है। जैसा कि मैंने आपको कहा कि मौलमा मिसालों के ज़रिए रोज़मर्रा ज़िंदगी के जो भी वाक़यात हैं उन्हें इस सबक से कनेक्ट करने की यानी उसका ताल्लुक़ बताने की कोशिश कर रही है। तो यहाँ पर जो तलबा की कारकर्दगी होंगी कि यहाँ पर तलबा जो है वो बगौर समात करेंगे और जो अज्जा होंगे वो होंगे 1 और 3। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे देखते हैं कि मौलमा चार्ट की मदद के ज़रिए बताती है कि उसके बाद जो दूसरी मिसाल है वो इस तरह से है, यानी कि चार्ट का इस्तेमाल करते हुए मौलमा दूसरी मिसाल को उसकी वजाहत करती है। जैसे हम ट्रेन या बस में बैठते हैं और खिड़की के बाहर देखते हैं तो दरख्त, घर वगैरह हमें पीछे जाते हुए नज़र आते हैं। ये भी एक हरकत हुई। इस मिसाल में बस या ट्रेन अपनी जगह तब्दील कर रही है। तो जो मौलमा होती है वो चार्ट की मदद से इन मिसालों को, जो फुटबॉल और जो ट्रेन की मिसाल मौलमा ने बताई है, उसको चार्ट की मदद से वो बयान करती है। और यहाँ पर जो तलबा है वो चार्ट को बगौर देखते हैं और यहाँ पे उसके अज्जा है 2, 4 और 6 उसके अज्जा है। फिर उसके बाद मौलमा आगे बताती है कि इन 2 मिसालों से क्या नतीजा अखज़ होता है, क्या कोई बता सकता है। मौलमा यहाँ बच्चों से सवाल पूछती है। जब मौलमा समझाती है तो इन 2 मिसालों के बाद मौलमा बच्चों से पूछने की कोशिश करती है कि आपको यहाँ पे क्या समझ में आया, इससे आप क्या नतीजा अखज़ करते हैं। तो फिर तलबा जो है वो जवाब देने की कोशिश करते हैं, यानी कि वो अपने तौर से जो भी समझे होंगे वो उसको अपने अल्फाज में बताते हैं। यहाँ पे उसके अज्जा है 2, 3, 5 और 9 इसके अज्जा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। मौलमा बताती है कि इससे ये नतीजा अखज़ किया जा सकता है कि चीज़ों का जगह से दूसरी जगह
جانا یا جگہ تبدیل کرنے کو حرکت کہتے ہیں۔ جب طلبہ اپنے جواب دے دیتے ہیں تو پھر اس کے بعد جو اصل اس کی وجہ ہے، جو سوال پوچھنے کا جو اصل جو اس کا جواب ہے، تو وہ معلمہ بچوں کو سمجھانے کی کوشش کرتی ہے، بتاتی ہے کہ جگہ کا ایک جگہ چیزوں کا ایک جگہ سے دوسری جگہ جانا یا جگہ تبدیل کرنا، اس کو حرکت کہتے ہیں۔ تو معلمہ یہ سمجھاتی ہے۔ پھر معلمہ آگے کہتی ہے، آئیے ہم حرکت کی اصل تعریف دیکھتے ہیں۔ معلمہ تخت سیاہ پر لکھی ہوئی تعریف سمجھاتی ہے۔ اب معلمہ جو اصل تعریف ہے اس کی طرف بڑھتی ہے، اور پھر تخت سیاہ کا استعمال ہے اسے بھی ہم ٹیچنگ ایڈس میں اس کا لے سکتے ہیں، ایویٹس میں اس کا جو شمار کر سکتے ہیں۔ تو معلمہ جب تخت سیاہ پر سمجھاتی ہے تو طلبہ پھر تخت سیاہ کی طرف دیکھتے ہیں، وہ اپنی یہ ایکٹیویٹی کرتے ہیں۔ پھر معلمہ یہاں پہ جو حرکت کی اصلی تعریف ہے وہ بتاتی ہے، کسی شے کی مقررہ وقت میں ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقلی کو شے کی حرکت کہتے ہیں۔ پھر وہ معلمہ طلبہ سے مثالیں پوچھتی ہے، جیسے کہ وہ پہلے اس نے مثالیں دی معلمہ نے، پھر ایک تعریف بیان کی، اور پھر بچوں سے وہ مثالیں اخذ کرنے کی کوشش کرتی ہے۔ تو یہاں پہ اصول مثال کا جو طریقہ ہے وہ استعمال ہوا ہے۔ پھر طلبہ جو ہے اپنے طور سے مثالیں دینے کی کوشش کرتے ہیں۔ پھر اس کے بعد معلمہ جو ہے، اگلا جو معلمہ کی جو کارکردگی وہ اس طرح ہے کہ معلمہ روزمرہ کی مزید مثالیں دیتی ہے۔ معلمہ گھڑی کی مدد سے سمجھاتی ہے کہ حرکت کیسی ہوتی ہے، اور پھر معلمہ کہتی ہے جو مطلب یہاں پہ جو ٹیچنگ ایڈ سے معلمہ ایک اصل گھڑی کو بتا کر حرکت کو سمجھانے کی کوشش کرتی ہے۔ تو یہاں پہ پھر سے ٹیچنگ ایڈس کا استعمال کیا گیا ہے۔ جو گھڑی ہے اصل ٹیچنگ ایویٹس میں اس کا شمار کیا جائے گا، تو یہاں پہ اس کے اجزاء ہے 3، 4، 5، 6، یہ اس کے اجزاء ہے۔ پھر معلمہ اگلا نقطہ بیان کرتی ہے، جو آگے بڑھتی ہے، آگے بڑھتے ہوئے وہ کہتی ہے کہ ہمارا اگلا نقطہ ہے حرکت کی قسمیں۔ حرکت کی 2 قسمیں ہوتی ہے، خطی حرکت اور غیر خطی حرکت۔ آج ہم خطی حرکت دیکھیں گے۔ اس طرح سے معلمہ جو اپنا ایکسپلینیشن ہے، وضاحت ہے، اس کو آگے بڑھاتے ہوئے کنٹینیو کرتے ہوئے حرکت کے بارے میں بتاتی ہے۔ پھر اس کے بعد جو ہے معلمہ خطی حرکت کی جو تعریف ہے وہ بتاتی ہے کہ خطی حرکت کی تعریف اس طرح ہے کہ ایک ہی خط میں کسی شے کا ہٹاؤ اس شے کی خطی حرکت کہلاتا ہے۔ پھر یہاں پہ طلبہ کیا کریں گے، اگر معلمہ یہاں پر تعریف بیان کر رہی ہے، بتا رہی ہے، تو جو طلبہ ہے وہ تعریف کو سنیں گے۔ یعنی کہ پہلے معلمہ نے تعریف کو، اصول کو بتایا، پھر اس کے بعد معلمہ پھر چارٹ کی مدد سے سمجھاتی ہے ایک ہی قطار میں چلنے والی چونٹیاں، فوجی دستہ وغیرہ، یعنی کہ جو مثالیں ہیں معلمہ چارٹ کا استعمال کرتے ہوئے مثالوں کو سمجھاتی ہے، اور وہی چارٹ پھر طلبہ ان چارٹوں کو غور سے دیکھتے ہیں، اور پھر جو اس کے اجزاء ہے 2، 4 اور 5 اس کے اجزاء ہے۔ یعنی کہ یہاں پہ پہلے معلمہ نے سب سے پہلے معلمہ نے کیا کیا کہ پہلے مثالیں بتائی، جو حرکت ہے پہلے حرکت کی مثالیں بتائی، پھر حرکت کے اصول، اور پھر بچوں سے مثالیں اخذ کیے، یہ ایک طریقہ ہوا۔ پھر یہاں پر معلمہ نے دوسرا اس طرح کا طریقے کا استعمال کیا کہ پہلے اصول کو بتایا، پھر مثالیں دی، اور پھر وہ دوبارہ بچوں سے مثالیں اخذ کر رہی ہے۔ یعنی کہ پہلے اصول مثال کا استعمال کیا گیا، پھر یہاں پہ اصول مثال کا استعمال کیا جا رہا ہے۔ پھر آپ نے یہاں دیکھا ٹیچنگ ایڈس کا استعمال کیا گیا ہے۔ پھر اگلا ہے معلمہ طلبہ سے مزید مثالیں پوچھتی ہے، یعنی کہ پھر یہاں پہ مثال پوچھنے کا بارے میں، یعنی کہ اصول مثال کا استعمال اس طریقے میں جو ایکسپلینیشن وضاحت ہے یہاں پہ کیا گیا ہے۔ تو پھر طلبہ اپنی روزمرہ زندگی کی مثالیں دیتے ہیں۔ پھر آگے چلیے، میں آپ سے کچھ سوالات پوچھوں گی، آپ جوابات دیجیے گا۔ اب یہ جو وضاحت ہے یہ اپنے اختتام کی طرف بڑھ رہا ہے، تو پھر معلمہ جو بھی پڑھایا اس نے اپنے 5 منٹ میں وہ طلبہ کو کتنا سمجھ میں آیا وہ سوالات کے ذریعے پوچھتی ہے۔ جیسا کہ میں نے آپ سے پہلے بھی کہا تھا کہ اگر وقت کی قلت کی وجہ سے معلمہ جو پلان ریپیٹیشن ہے وہ سمری کے ذریعے بھی کر سکتی ہے، یا پھر سوالات کی شکل میں بھی کر سکتی ہے۔ تو معلمہ یہاں سوالات پوچھتی ہے کہ حرکت کی تعریف بتائیے۔ طالب علم یہاں پہ حرکت کی تعریف بتاتا ہے کہ کسی شے کی مقررہ وقت میں ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقلی کو شے کی حرکت کہتے ہیں، جیسے کہ ہم نے پہلے دیکھا۔ پھر اس کے اجزاء ہے 9 اور 6۔ پھر دوسرا سوال، حرکت کی کتنی قسمیں اور کون کون سی؟ تو طالب علم مثالیں دیتا ہے اپنے حساب سے، یہاں پہ اس کا جو اجزاء ہے وہ 7 اور 9 ہے۔ پھر اگلے کوشچن معلمہ کرتی ہے کہ خطی حرکت کی تعریف بتائیے۔ جو طالب علم ہے وہ خطی حرکت کی تعریف بتاتا ہے۔ پھر اس طرح سے یہ جو پلان ریپیٹیشن ہو جاتا ہے سوالات کے ذریعے۔ پھر اس کے بعد معلمہ اپنے اختتام کی طرف، جو اختتامی بیان ہے اس کی طرف بڑھتی ہے، اور کہتی ہے کہ معلمہ کہتی ہے کہ باقی کا بقیہ حصہ
बाद में अगले पीरियड में देखेंगे। इस तरह से मौलमा अपने एक्सप्लेनेशन स्किल को कंप्लीट करती है और इसके अज्जा जो है वो है 8 नंबर का इसका कंपोनेंट्स है। इस तरह से ये एक्सप्लेनेशन स्किल है, इसका प्लान इस तरह से आप लिख सकते हैं। इस तरह से ये लिखा जाता है। उम्मीद है आपको ये समझ में आया होगा। और अगर आपने हमारा एक्सप्लेनेशन स्किल को या उसकी वीडियो को नहीं देखा होगा तो आई बटन पर उसकी लिंक दी हुई है या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में भी उसकी लिंक दी हुई है, आप वहाँ से जाकर एक्सप्लेनेशन स्किल को देखिएगा। और अगर आपको माइक्रो टीचिंग के कंप्लीट नोट्स चाहिए पीडीएफ के फॉर्म में तो आप नीचे हमारे टेलीग्राम चैनल की लिंक दी हुई है, वहाँ से भी पीडीएफ के ही सूरत में इस जो भी माइक्रो टीचिंग की नोट्स है उसे हासिल कर सकते हैं। आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर करना ना भूलें ताकि दूसरे भी इस वीडियो से इस्तेफादा हासिल कर सके। इंशाल्लाह चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, अल्लाह निगहबान।